खुदावंद आपके साथ हो, आपके साथ भी हो। हमारे लिए खुदावंद यीशु मसीह की पाक अंजील मुक़द्दस लूका के मुताबिक ऐ खुदावंद तेरी तमजीद हो। एक दिन यीशु एक गांव में दाखिल हुआ और मार्था नामी एक औरत ने उसे अपने घर में उतारा, और मरियम नामी उसकी एक बहन थी, और वो भी खुदावंद के पाँव के पास बैठकर उसका कलाम सुनती थी। मगर मार्था तरह तरह की खिदमत करने के तरद्दुद में थी और ठहर कर कहने लगी कि खुदावंद तू ख्याल नहीं करता कि मेरी बहन ने खिदमत करने को मुझे अकेला छोड़ दिया है, बस उससे कह कि मेरी मदद करे। पर खुदावंद ने जवाब में उससे कहा, मार्था ए मार्था, तू बहुत सी बातों के फिक्र व तरद्दुद में है, मगर एक ही बात दरकार है। बस मरियम ने अच्छा हिस्सा चुन लिया है जो उससे छीना ना जाएगा। अंजील मुक़द्दस के वसीले से हमारे गुनाह मुआफ़ किए जाएं। ऐ मसीह तेरी सताइश हो। खुदावंद यीशु मसीह में मेरे अजीज़ भाइयों बहनों प्यारे बच्चों, आज हम साल के दौरान 16वें आम इतवार की पाक इबादत में शामिल हैं। आज की पहली तिलावत आपने तकवीन की किताब में से सुनी है, जिसमें इब्राहीम खुदा की मेहमान नवाजी करता है, यहोवा को अपने घर में उतारता है और उनकी खातिरदारी करता है। आज की दूसरी तिलावत में मुक़द्दस पौलुस रसूल फरमाते हैं कि उस भेद को खुदा ने आश्कारा किया है जो सदियों से छुपा हुआ था, मख्फी था। यीशु के रूप में उसने इस राज को अफशा किया है। आज की पाक अंजील में खुदावंद यीशु मसीह अपने 12 शागिर्दों के साथ मार्था और मरियम के घर में मेहमान बनता है। आज की तिलावतों का जो मौजू है वो मेहमान नवाजी है। हमारे मशरकी कल्चर के अंदर मेहमान नवाजी एक बहुत बड़ी कदर है, बहुत बड़ी वैल्यू है और बहुत बड़ी खूबी समझी जाती है। मशरकी कल्चर के अंदर मेहमानों को खुशामदीद कहा जाता है, उनका स्वागत किया जाता है। मेहमानों का आना खुशी की बात होती है। हम अपने बुजुर्गों से ये बातें सुनते आए हैं कि मेहमान जो हैं वो खुदा की रहमत होते हैं। मेहमान अपना नसीब अपने साथ लेकर आते हैं। मेहमान खुदा का रूप होते हैं। मेहमान कभी खाली हाथ नहीं आते। तो ये मशरकी रवायात के अंदर, मशरकी कल्चर के अंदर और बुजुर्गों की जिंदगी के निचोड़ की बातें जो हैं वो अक्सर हमारी जिंदगी में नस्ल दर नस्ल चली आती हैं। तो इसलिए आज का जो मौजू है वो मेहमान नवाजी है, और ख़ास तौर पर जब खुदा खुद मेहमान बनता है। आज का मौजू दरअसल ये है कि यीशु मसीह आपके ख़ानदानों का मेहमान बनना चाहता है।
آپ کی کلیسیا کا مہمان بننا چاہتا ہے، آپ کی برادری کا مہمان بننا چاہتا ہے، اور آپ کی ذاتی زندگی کا۔ مکاشفہ کی کتاب میں بڑے واضح الفاظ میں لکھا ہے کہ یسوع تیرے دل کے دروازے پر کھٹکھٹاتا ہے، اور جو اس کے لیے دروازہ کھولے گا وہ اس کے ساتھ اندر جا کر شام کا کھانا کھائے گا۔ تو خدا کو مہمان بنانا، خدا کی خاطرداری کرنا، خدا کے ساتھ رفاقت رکھنا، خدا کی قربت میں کچھ وقت گزارنا، یہ بہت ہی اہمیت کا حامل ہے۔ اس لیے آج کی پہلی اور تیسری یعنی انجیل مقدس میں بڑی خوبصورت باتیں بیان کی گئی ہیں۔ آج کی پہلی تلاوت میں ابراہیم اپنے خیمے کے باہر بیٹھا ہوا ہے، گرمی کا وقت ہے، اور وہ دور سے 3 اشخاص کو دیکھتا ہے، اور اپنی عمر کی پرواہ کیے بغیر موسم کی شدت کو بالائے طاق رکھتے ہوئے دوڑ کر ان کے پاس جاتا ہے، اور پوری طرح جھک کر ایک مشرقی روایت کے مطابق ان کی خوشی کو دیکھتا ہے اور ان کا سواگت کرتا ہے، ان کو ویلکم کہتا ہے، اور ان کو کہتا ہے کہ آپ میرے پاس سے چلے نہ جانا، گرمی کا موسم ہے اور آپ میرے پاس کچھ دیر ٹھہریں، سستائیں، کھانا کھائیں، اور اس کے بعد آپ چلے جانا۔ اور لکھا ہے کہ وہ تھوڑا سا پانی لے کر آتا ہے۔ صحرا کے اندر سب سے بڑی خدمت جو ہے، سب سے بڑی نعمت جو ہے، وہ پانی کا ہے ہونا، پانی پلانا، اور وہ ان کے پاؤں دھلوانے کے لیے پانی لے کر آتا ہے۔ تو یہ ایک خوبصورت روایت تھی، رسم تھی کہ مہمانوں کے پاؤں دھلائے جاتے تھے، اور پھر وہ سارا کے پاس جاتا ہے، اسے کہتا ہے پھلکے بنا، اور نوکر کو کہتا ہے کہ کھانا تیار کر، اور پھر وہ ساری ضیافت تیار کر کے ان کو کھلاتا ہے۔ اس تلاوت کے اندر اگر ہم آیات بائے آیات جائیں تو کبھی 3 کا ذکر ہے، کبھی 1 کا ذکر ہے، تو یہ پاک تثلیث کو ظاہر کرتے ہیں۔ وہ کہتا ہے اے میرے آقا، پہلے وہ پہلی آیت میں 3 لوگوں کو دیکھتا ہے، 3 اشخاص کو دیکھتا ہے، 3 مردوں کو دیکھتا ہے، اور جب ان کے پاس جاتا ہے تو کہتا ہے اے میرے آقا، ایک، وہ ان کے ایک ہونے کی بات کرتا ہے۔ اور پھر جب وہ ضیافت کھا رہے تھے، کھانا کھا رہے تھے، اور وہ ادباً، احتراماً اس درخت کے نیچے کھڑا رہتا ہے۔ یہ بھی ایک بہت بڑی خوبصورتی کی بات ہے کہ اپنے آقا کے سامنے نہ بیٹھنا اور ان کے احترام میں کھڑے رہنا۔ اور جب وہ کھڑا تھا تو اس نے محسوس کیا کہ یہ 3 شخص جو ہیں عام شخص نہیں ہیں۔ پھر اس نے یہ محسوس کیا کہ اب یہوہ ایک عام انسان کی صورت میں میرے پاس مہمان بن کر آیا ہے۔ تو اس لیے اسے محسوس ہوا کہ میں کسی عام انسان کی مہمان نوازی نہیں کر رہا، بلکہ خود یہوہ میرے گھر آیا ہے۔ اور خدا کبھی بھی خالی ہاتھ نہیں آتا، مہمان کبھی بھی خالی ہاتھ نہیں آتے، وہ بہت ساری برکات اور فضائل لے کر آتے ہیں،
اور اس کا ثبوت آج کی اس پہلی تلاوت میں ملتا ہے کہ جب وہ کھانا کھا چک اور انہوں نے کہا کہ سارا کہاں ہے، تو اس نے کہا وہ خیمہ میں ہے۔ تو یہوہ نے کہا کہ آئندہ جب میں اگلے سال آؤں گا تو اس کی گود میں بیٹا ہوگا۔ تو خدا وہ اپنا وعدہ پورا کرتا ہے مہمان نوازی کے وسیلے سے، تابعداری کے وسیلے سے، عطائت کے وسیلے سے جو ابراہیم نے کی ہے۔ ہم اکثر دعاؤں میں کہتے ہیں، جب گھروں میں جاتے ہیں دعا کرتے ہیں کہ جس طرح تو نے ابراہیم کی مہمان نوازی کو دیکھ کر اسے برکت دی، اس خاندان کی اس خدمت کو قبول اور منظور فرما اور اسے اس خاندان کو ابراہیمی برکت عطا فرما۔ تو خدا ہمیشہ بہت سارے تحائف لے کر آتا ہے، بہت ساری رحمتیں اور برکتیں لے کر آتا ہے جو ہمیں عطا کرتا ہے۔ اب ہم نے دیکھنا ہے کہ ہم کس طرح پہچان کر پاتے ہیں کہ کون ہمارا مہمان بن کر آیا ہے۔ تو مہمان نوازی ایک بہت بڑی قدر ہے ہمارے کلچر کی، تو ہم خداوند کا شکر ادا کرتے ہیں کہ اس نے مشرقی لوگوں کو یہ عطا کیا کہ وہ مہمانوں کی قدر کریں۔ پرانے وقتوں میں سسٹرز کے کانوینٹس کے اندر ایک کرسی جو ہے وہ ہمیشہ خالی رہتی تھی، اس پر کوئی شخص نہیں بیٹھتا تھا اور نہ ہی سسٹرز بیٹھنے دیتی تھی، اور وہ یہ سمجھتی تھیں کہ یہ چیئر جو ہے وہ خداوند یسوع مسیح کی ہے، ہماری کمیونٹی کا جو ہیڈ ہے وہ خداوند یسوع مسیح ہے، وہ ہمارا مہمان ہے، وہ اس کمیونٹی کا ہیڈ ہے۔ اب یہ ساری باتیں شاید اب نہیں، لیکن پرانے کانوینٹس میں یہ بڑی سختی کے ساتھ ایک سیٹ جو ہے ان کے ٹیبل کی، ڈائننگ ٹیبل کی، وہ ہمیشہ خالی رہتی تھی، اور وہ یہ محسوس کرتی تھی جب بھی کھانا کھاتی تھی کہ ہم خداوند کے ساتھ رفاقت رکھتی ہیں، خدا ہمارا مہمان ہے، خداوند یسوع مسیح ہماری کمیونٹی کا ہیڈ ہے۔ اور کبھی کبھی وہ لکھا بھی ہوتا تھا ڈائننگ ہال کے اندر کہ جیزس از unseen guest of our community۔ اور کئی گھرانوں میں بھی اس طرح کی باتیں جو ہیں ڈائننگ ہال میں لکھی ہوتی تھی، کیونکہ یہ خدا کے کلام سے ہم سیکھتے ہیں، لیکن ہم اب آہستہ آہستہ ان باتوں کی پرواہ نہیں کرتے اور ہم اپنی زندگی میں آگے بڑھ رہے ہیں۔ لیکن یہ بڑی اچھی روایات ہیں، یہ برکت کا باعث ہوتی ہیں چیزیں، جب ہم اپنے گھرانوں میں خداوند کو اتارتے ہیں، خداوند کے لیے جگہ رکھتے ہیں، خداوند کو مدعو کرتے ہیں، تو یہ برکت کا باعث ہوتا ہے۔ آج کی پاک انجیل کے اندر بھی مارتھا اور مریم دو بہنیں ہیں، بہت مشہور خاندان ہے، خداوند یسوع المسیح کا ان کے ساتھ بہت اچھا ناتا تھا، بہت اچھا پیار تھا۔ جب بھی بیتنیہ جاتے تھے تو وہ اسی گھر میں ٹھہرتے تھے۔ آج بھی وہ اپنے 12 شاگردوں کے ساتھ اس گھر کے مہمان بنے ہیں، اور مارتھا جو ہے وہ بہت خوش ہے، بہت خوش ہے، اور وہ ان کی خاطرداری کے لیے، خدمت کے لیے بھاگ بھاگ کر کام کر رہی ہے۔ اور جب وہ دیکھتی ہے کہ 13 لوگوں کا کھانا تیار کرنا، ان کی ساری چیزوں کا خیال رکھنا، ان کی ساری سٹنگ کا ارینج کرنا، ان کو آرام اور سکون سے بٹھانا، سارے کام وہ کر رہی ہے اور اکیلی ہے، اور پھر وہ خداوند سے کہتی ہے کہ اے خداوند میری بہن مریم کو بھی کہے کہ وہ میری مدد کرے۔ یہودی کلچر کے اندر کسی بھی عورت کو کسی ربی کے سامنے اس کے پاؤں میں بیٹھنا غلط تھا، شرعی لحاظ سے
कोई औरत जो है वो शरीयत की तालीम हासिल नहीं कर सकती थी। उनका काम सिर्फ और सिर्फ किचन के अंदर होता था। तो शायद इसलिए भी मार्था खुदावंद से कहती है कि ये हमारी शरीयत के खिलाफ है, और मरियम तेरे पास बैठी हुई है, तेरी बातें सुन रही है, और चूंकि उसका फर्ज ये है कि वो किचन में आकर मेरा हाथ बटाए, तो खुदावंद यीशु मसीह 2 दफा उसे पुकारते हैं, मार्था मार्था, तू बहुत सी चीजों के फिक्र तरद्दुद में है, लेकिन एक ही बात जरूरी है, एक ही चीज जरूरी है, और मरियम ने अच्छा हिस्सा चुन लिया है। तो खुदावंद यीशु मसीह यहां पर 2 बहनों को, मार्था की सारी खिदमत को वो बुरा महसूस नहीं करते, बल्कि वो जरूरी काम है, वो बहुत अच्छा काम कर रही है, खिदमत का काम, मेहमान नवाजी का काम। वरना तो खुदावंद यीशु मसीह और उसके शागिर्द उस घर से भूखे वापस लौटते। लेकिन खुदावंद यीशु मसीह एक कंपैरिजन पेश कर रहे हैं कि असल बात कौन सी है, प्रायोरिटी किस बात को होती है। वो खुदा के कलाम को है, खुदा की बातों को सुनना और उस पर अमल करना, खुदा की बादशाही के लिए अपने आप को तैयार करना। काम दोनों ही बेहतर कर रही हैं, दोनों ही खूबसूरत हैं, दोनों से खुदावंद प्यार करते हैं, दोनों की खिदमात को एक्नॉलेज करते हैं, दोनों की बातों को तस्लीम करते हैं। लेकिन असल बात जो है, जो सिखाना चाहते हैं कि खुदा का कलाम जो है वही अफजल है, उसी के वसीले से ही हमने ज़िंदगी को हासिल करना है। तो वो खुदावंद की बातें सुन रही है। तो यहाँ पर बातों का मतलब है कि खुदा का कलाम सुनना, खुदा का कलाम सुनना। जिस तरह पतरस कहता है कि ऐ खुदावंद, जिंदगी की बातें तो तेरे ही पास हैं, बातें यानी तेरा कलाम जो है वही जिंदगी है। तो जो शख्स उसको चुन लेता है, जो उसको प्रायोरिटी देता है, जो उसको बेहतर जानता है, वही खुदा की बादशाही में दाखिल होता है। तो आज दोनों जगहों पर, वहाँ पर आम शख्स की रूप में यहोवा मेहमान बन रहा है, और आज की पाक अंजील में खुद खुदावंद यीशु मसीह सच्चा खुदा और सच्चा इंसान एक घर का मेहमान बन रहा है। तो यहाँ पर भी खुदा बरकत देता है, वहाँ पर भी खुदा बरकत देता है। तो हमें हमेशा अपने ख़ानदानों में खुदावंद के लिए जगह रखनी चाहिए। असल ख़ानदान वो है जहाँ पर यीशु मेहमान बनता है। घरों में मजहबी तस्वीरें लगाने से हम मसीही ख़ानदान नहीं बन सकते। मसीही ख़ानदान उस वक्त बनता है जब आप दुआ में वक्त गुजारते हैं, ख़ानदानी दुआ करते हैं, इकट्ठे होते हैं, और खुदा का कलाम पढ़ा जाता है, सुना जाता है। उस वक्त मसीही ख़ानदान जो है वो बनता है, और उसी ख़ानदान का मेहमान यीशु बनता है, तस्वीरें लगाने से नहीं है। एक छोटी सी एग्जाम्पल है कि एक दफ़ा एक बाबूजी किसी के घर में गए, तो उन्होंने तस्वीरें लगाई हुई थी यीशु की और बाले शाह की। तो ख़ानदान में एक शख्स ने कहा, जी बाबूजी दुआ करो। तो बाबूजी ने कहा, जी किससे दुआ करें, आपने यीशु की तस्वीर भी लगाई हुई है और बाले शाह की भी तस्वीर लगाई हुई है, तो किससे दुआ करनी है। तो ख़ानदान के एक फर्द ने कहा, जी दुआ करो, असा किसी ना बिगाड़ी ते नहीं ना, असी सारे नहीं चलने। तो ये बात नहीं है। एक हकीकी मसीही ख़ानदान जो यीशु का पैरोकार है, जो यीशु को अपना मेहमान बनाना चाहता है, खुदावंद यीशु मसीह हमारे दिलों का मेहमान बनना चाहता है ताकि वो हमारी ज़िंदगियों को बचाए। आज इन दोनों ख़ानदानों को
खुदावंद ने बचाया है। खुदा खुद हमारे पास आता है, खुदा खुद हमें बचाना चाहता है, खुदा हमारे साथ गुफ्तगू करना चाहता है। और वही गुफ्तगू जो है, वही यीशु की जो बातें हैं, वो हमारी ज़िंदगी को तब्दील कर देती हैं। वही गुफ्तो शनीद जो मेहमानों के दरमियान होती है, जिस तरह वो रिश्तों को मजबूत करती है। असी कहने हैं कि खूह वगदियां दे ते रिश्ते मिलदियां दे। जब तक हम मिलते रहेंगे, जब तक हम एक दूसरे की रफाकत में रहेंगे, जब तक हम एक दूसरे की सुनते रहेंगे, जब तक हम एक दूसरे के करीब होंगे, उसी से ही हमारे ताल्लुकात जो हैं वो मजबूत होंगे। तो इसलिए खुदा खुद हमारी ज़िंदगियों में आना चाहता है, हमारे ख़ानदानों में आना चाहता है, ताकि हम उसकी बातों को सुने। जिस तरह मरियम ने अपना अच्छा हिस्सा चुन लिया और खुदा की कुर्बत को हासिल किया, और खुदावंद ने उसकी तारीफ़ की और उसको कहा कि उसने अच्छा हिस्सा चुन लिया है, उसने अच्छा फ़ैसला किया है, ताकि ये कलाम, ये बातें हमेशा उसकी ज़िंदगी में रहें और उसके वसीले से वो हमेशा की ज़िंदगी हासिल करे। तो आएँ हम भी अपने अपने घरों और अपनी अपनी ज़िंदगियों को, अपने खुदावंद को, अपने यीशु को, अपने मुनज्जी को, अपने हादी को, अपने नजात दहिंदा को अपनी ज़िंदगियों, अपने दिलों का मेहमान बनाएं, ताकि उससे हमारी गुफ्तो शनीद हो, उसके साथ हमारा ताल्लुक़ कायम हो और उससे हमारा रिश्ता मजबूत हो जाए, और उसकी बातें सुनते सुनते हम एक दिन खुदा की बादशाही के वारिस बने। मसीह हमारे खुदावंद के वसीले से आमीन।